अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल खमीस 23 शाबान 1444 हिजरी। आज जुमेरात का दिन है, मार्च की 16 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह मोमिनून आयत नंबर 28 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वइज़स्तवैता, फिर जब तुम बैठ जाओ, अंत वमम माअका, तुम और जो तुम्हारे साथ है, अलल फुल्की, कश्ती में, फ़क़ुल हम्दुलिल्लाहि, तो कहना तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, अल्लज़ी नज्जाना, वो जिसने हमें नजात दी, मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन, ज़ालिम कौम से। यानी जब तुम और तुम्हारे साथ वाले कश्ती में बैठ जाएं और तो कहना कि अल्हम्दुलिल्लाह, यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है जिसने हमें नजात दी जालिम कौम से। यानी जैसे नूह अलैहिस्सलाम का जो वाक़या पढ़ रहे थे हम, उसमें जो अल्लाह ताला ने, जब नूह अलैहिस्सलाम जो सो अपनी कौम के बीच में तबलीग करते रहे और कौम मानने को तैयार नहीं थी, तो आखिरकार नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ किया कि या अल्लाह मेरी मदद फरमा, इन लोग मुझे झुठला रहे हैं। तो उस वक्त में अल्लाह ताला ने कहा कि ठीक है, हमारे आंखों के सामने तुम एक कश्ती तैयार करो और कश्ती के अंदर खुद भी बैठ जाना और अपने घर वालों को लेकर, और वो लोग जो तुम्हारे साथ ईमान ले आए सिवाय उनके जिनके बारे में पहले से फैसला हो चुका है, और वो लोग गर्क होने वाले हैं। तो इस तरीके से, यानी पिछले बार हम ये पढ़ चुके थे। तो अभी अल्लाह यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जब तुम कश्ती में सवार हो जाओ, तुम और वो लोग जो तुम्हारे साथ हैं, तो अल्लाह की तारीफ बयान करना। क्यों? कि अल्लाह ने तुम्हें नजात दी जालिम कौम से। यानी अब पीछे जो रह गए थे बाकी लोग, यानी जो ईमान ले आए नूह अलैहिस्सलाम पर, सिर्फ उन्हीं को कश्ती में सवार होने का हक था और वही सवार हुए। बाकी के पूरी की पूरी कौम पीछे रह गई, और पीछे छोड़कर कौम को जब ये कश्ती में निकल जाएंगे, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह की तारीफ बयान करो कि जिसने तुम्हें जालिम कौम से नजात अता फरमाई। वक़ुल, और कह दीजिए, रब्बी, ए मेरे रब, अंजिलनी, मुझे उतार, मुंजिलन, मुबारकन, मुबारक मंजिल पर, व अंत खैरुल मुंजिलीन, और तो बेहतरीन उतारने वाला है। यानी जब कश्ती में सवार हो जाओ तो फिर ये भी कहना, ए मेरे रब, तो मुझे मुबारक मंजिल पर उतार, यकीनन तू जो सो बहुत बेहतरीन उतारने वाला है। यानी जब कश्ती में सवार होकर चलने लगो तो अल्लाह से ये दुआ करना। इन फी ज़ालिका, बेशक इसमें लआयतिन, अलबत्ता निशानियां हैं, व इन कुन्ना लम मुब्तलीन, और तहक़ीक़ ज़रूर बज़रूर हम जो सो आजमाइश करने वाले हैं। यानी ये नूह अलैहिस्सलाम का जो वाक़या है, उसमें यकीनन लोगों के लिए निशानियां हैं, और हम जो सो लोगों को आजमाइश करने वाले हैं। तो यहाँ पर तो मुख्तसर बता दिया गया। तो जैसे कि हम पढ़ चुके थे पहले भी कि नूह अलैहिस्सलाम जब कश्ती में बैठ गए और उनके साथ जो उनके ऊपर ईमान लाए थे वो बैठ गए, और जानवरों में से हर चौपाए वगैरह में से एक एक जोड़े को रख लिया। उसके बाद जब वो कश्ती से निकलने लगी, तो नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को कहा, जो कि अभी कश्ती में सवार नहीं हुआ था, उसको कहा कि मेरे बेटे, आज तू हमारे साथ सवार हो जा कश्ती में, वरना अल्लाह का तूफान हलाक कर देगा। तो उसने अकड़ के साथ कहा कि नहीं, बोले मैं तो पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा और मैं बच जाऊंगा। तो उनकी ये बात चल ही रही थी कि वो एक जोर की मौज आई और उनकी आंखों के सामने उनका बेटा गर्क हो गया। तो और उनकी बीवी जो उन पर ईमान नहीं लाई थी, वो भी पीछे रह गई थी। तो ये सारे के सारे वाक़ये में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि यकीनन इसमें बहुत बड़ी निशानियां हैं, और हम लोगों को आजमाते रहते हैं। सुम्मा अंशाना, फिर हमने पैदा किया, मिन बादिहिम, उनके बाद, क़रनन आखरीन, एक दूसरी कौम और एक दूसरी गिरोह। यानी जब नूह अलैहिस्सलाम के साथ जो लोग बच गए, उसके अलावा जो पीछे थे सबको अल्लाह ताला ने हलाक कर दिया। और उसके बाद अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमने फिर उनके बाद जो सो पैदा किया एक और कौम को, एक और नस्ल को। फ़अरसलना फ़ीहिम, फिर हमने भेजा उनकी तरफ रसूलन, एक रसूल, मिनहुम, उन्हीं में से, अनेबुदुल्लाह, कि तुम इबादत करो अल्लाह की, मा लकुम, नहीं है तुम्हारे लिए, मिन इलाहिन गैरुहु, कोई और इलाह उसके सिवा,
अफला तत्तकून, क्या तुम नहीं डरते, क्या तुम परहेजगारी नहीं करते। यानी उसके बाद जब अल्लाह ताला ने फिर नूह अलैहिस्सलाम के साथ जो लोग बच गए थे, उनके साथ उनके औलाद में से फिर लोगों को अल्लाह ने फैलाया और उन्हीं में से फिर एक रसूल को भेजा, जिन्होंने भी जब पहले बार उन्होंने यही कहा अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा तुम्हारे लिए कोई और माबूद नहीं है, क्या तुम डरते नहीं, यानी क्या तुम परहेजगारी इख्तियार नहीं करते। देखें, जैसे कि नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के अंदर सबसे पहले यही दावत दी थी कि तुम एक अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा किसी और की इबादत मत करो। तो यहाँ पर भी नूह अलैहिस्सलाम के बाद उनके बाद जो बच गए थे और उनके बाद जो नया रसूल आया, उन्होंने भी यही कुछ कहा कि एक अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा तुम्हारे लिए कोई और इलाह नहीं है। तो तमाम के तमाम अंबिया जब भी आते हैं, उनकी कौम में सबसे पहले जो दावत देते वो यही थी कि एक अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक मत करो। और ये क्यों कहते, जब वो कौम अल्लाह के साथ दूसरों की इबादत कर रही होती, या अल्लाह को पूरी तरह से छोड़कर दूसरों की इबादत करना, या अल्लाह की भी इबादत करना, साथ में दूसरों की भी इबादत करना, तो इस वजह से जरूरत पड़ती है और उसी वक्त में अल्लाह ताला फिर किसी रसूल को भेजता है। जब तक के कौम के अंदर बहुत ज्यादा बिगाड़ नहीं आया, अल्लाह ताला किसी रसूल को नहीं भेजता। जब बहुत बिगाड़ आ जाए और सारे के सारे लोग गुमराही में पड़ जाए और कुफ्र और शिर्क में पड़ जाए, तो फिर अल्लाह ताला रसूलों को भेजता है। और जब रसूल आते तो सबसे पहली जो दावत देते हैं वो यही है कि एक अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा किसी और की इबादत मत करो। तो आज मुसलमानों को भी इस अहमियत की, इस तौहीद की अहमियत को समझने की जरूरत है। जहां कहीं भी जब कभी भी हम दीन की तबलीग करें, तो सबसे पहले शुरुआत यहीं से करें कि एक अल्लाह की इबादत करना है, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करना है। जब ये बात लोगों को समझ में आ जाए, तो फिर तो ये रिसालत के बारे में बात करें कि देखो हमारे लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी और रसूल बना के भेजे गए हैं। और इसका मतलब ये है कि इताअत और फरमा बरदारी हमको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करनी है, किसी और की नहीं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ अहकामात बयान किए हैं हदीसों में, पहले तो कुरान में जो अहकामात आए वो, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर हमको अमल करना है, इसी में नजात है। तो इस तरीके से लोगों को तबलीग किया जाएगा। वक़ाल अल मलऊ, कहने लगे सरदारन, मिन कौमिही, इसकी कौम में से, अल्लज़ीना कफरू, जिन्होंने कुफ्र किया, व कज़्ज़बू, और झुटलाया, बिलिक़ा अल आखिरती, आखिरत के मुलाकात को, व अतरफनाहुम, और हमने उन्हें दुनिया की ऐश व आराम दे रखा था, फिल हयाती दुनिया, दुनिया की जिंदगी में। मा हाजा, नहीं है ये, इल्ला बशरुम मिस्लुकुम, मगर बशर तुम ही जैसा, या कुलु मिम्मा ताकुल, या कुलु वो खाता है, मिम्मा ताकुलुना मिन्हु, जिसमें से तुम खाते हो, वो यशरबु, और वो पीता है, मिम्मा तशरबून, जिसमें से तुम पीते हो। देखें, अब जो दूसरे नबी आए, दूसरे रसूल आए, उन्होंने भी लोगों को यही कहा कि एक अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारे लिए कोई इलाह नहीं है। तो उनके कौम के सरदारान, जो बड़े लोग थे जिन्होंने कुफ्र किया था, यानी कौम के सरदारान जो कि काफिर थे, उन्होंने, और जो कि दूसरा गुनाह उनका ये था, एक तो उन्होंने कुफ्र किया था, दूसरा आखिरत के मुलाकात के इनकारी थे, यानी क़यामत के बारे में उनका ईमान नहीं था। तो उन लोगों ने कहा, और अच्छा उनकी हालत क्या थी, अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं कि हमने उन्हें दुनिया में बहुत ज्यादा ऐश व आराम दे रखा था। यानी सरदारान जो थे, उन लोग तो कुफ्र करते थे अल्लाह का, और साथ में जो सो आखिरत का इनकार करते थे, और उसके बावजूद भी अल्लाह ताला ने उन्हें माल और दौलत बहुत ज्यादा दे रखा था। तो ऐसे लोगों ने, जब नबी ने, उनके रसूल ने कहा कि एक अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारे लिए कोई माबूद नहीं है, तो सामने से कहने लगे, ये तो बस इंसान ही है तुम ही जैसा, और ये भी खाता है उसी में से जिसमें से तुम खाते हो, और ये भी पीता है उसी में से जिसमें से तुम पीते हो। मतलब क्या है कि इसके अंदर कौन सा बड़ापन है, ये कौन सा जो सो अलग ये है, ये भी तुम ही जैसा इंसान है, वो तुम ही जैसा खाता पीता है। तो मतलब क्या है कि फिर हम क्यों इसकी बात माने, इस तरीके से इनकार करना चाहते थे। भाई ये भी इंसान हमारे ही जैसा इंसान है और हमारे ही जैसा खाता पीता है, इसके अंदर तो कोई खास खूबी तो है नहीं, तो फिर हम इसकी बात को क्यों माने, और खास तौर पे मानकर उन माबूदों को छोड़ दें जिसकी हम इबादत करते हैं, या वो अल्लाह का इनकार करते थे तो अल्लाह को मानने लग जाएं। तो ये नहीं, बहुत बड़ा चेंज के लिए बुला रहे हैं, और इनके अंदर तो कोई ऐसी खूबी भी नहीं है, तो हम इनकी बात को क्यों माने। वलाइन अतातुम, और अगर तुमने इसकी इताअत की, बशरन मिस्लुकुम, एक बशर, एक इंसान तुम ही जैसा, इन्नकुम इज़न लखासिरून,
بے شک تم اس وقت میں خسارہ پانے والوں میں سے، گھاٹا پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ دیکھیں لوگ کس طریقے سے باور کرواتے ہیں، کس طریقے سے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ کیا کہا کہ یہ انسان جو اپنے آپ کو رسول کہتا ہے وہ بھی تم ہی جیسا انسان ہے، وہ تمہارے جیسا کھاتا پیتا ہے۔ اگر تم نے کسی بشر کی، تمہارے ہی جیسے ایک انسان کی اطاعت و فرما برداری کی تو یقیناً تم جو سو گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ یعنی کوئی فارمولا ہے یہ، اگر انسان اپنے ہی جیسے انسان کی بات مانے تو اس میں گھاٹا ہوگا۔ کیوں ہوگا بھائی؟ کیونکہ انسان تو انسان کو سکھاتا ہے، لیکن ان کے پاس دلیل تو کچھ تھی نہیں لوگوں کو روکنے کے لیے، تو بہرحال اس طریقے کا ایک بہانہ مل گیا کہ یہ بھی ہمارے ہی جیسا انسان ہے، اور عوام الناس تو یہ جانتی تھی حقیقت کہ یقیناً یہ ہمارا ہی جیسا انسان ہے۔ تو اس دلیل کو لے کر انہوں نے کہا کہ دیکھو اگر اس کی بات تم مانو گے تو پھر یقیناً تم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ یعیدکم، کیا وہ تم سے وعدہ کرتا ہے، کیا تم کو ڈراتا ہے، انکم اذن متم، کہ جب تم مر جاؤ گے، وکنتم، اور تم ہوگے، ترابا و عظاما، مٹی اور ہڈی، انکم مخرجون، کہ تم دوبارہ نکالے جاؤ گے۔ یعنی قوم کے سرداروں نے اور ایک بات اس طریقے سے ان لوگوں سے پوچھا کہ کیا وہ تم سے وعدہ کرتا ہے کہ جب تم مر جاؤ گے، تمہارے مرنے کے بعد جب تمہاری حالت یہ ہو جائے گی کہ ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے اور ہڈیاں باقی رہ جائیں گی، تو کیا تم نکالے جاؤ گے؟ یعنی اس طریقے کا وہ دعویٰ کرتا ہے، یعنی یقیناً وہ بولتے تھے، تو اس کو جو سو ہنسی مذاق کرتے ہوئے اور ایک تعجب کے طور پر وہ اس طریقے سے سوال کرتے تھے، ہے ہاتا، ہے ہاتا، نہیں نہیں، بہت دور ہے، بہت دور ہے، لما توعدون، جو تم سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ یعنی قوم نے کیا کہا، بھئی یہ جو تم کو ڈرا رہا ہے اس طریقے سے کہ جب تم مر کے ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے، ہڈیاں تمہاری باقی رہ جائیں گی تو تم دوبارہ اٹھائے جائیں گے، یعنی یہ بہت دور ہے، بہت دور ہے، یعنی ناممکن ہے، جس طریقے سے ہم کہتے ہیں یہ جو تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے یہ تو ناممکن ہے۔ تو اس طریقے سے قوم کے بڑوں نے قوم کو ڈرایا اور قوم کو جو سو گمراہ کرنے کی کوشش کی اور ایمان نہیں لایا۔ ان ہیا، نہیں ہے یہ، الا حیاتنا الدنیا، ہماری مگر یہ دنیا کی زندگی، نموت و نحیا، ہم مرتے ہیں اور ہم جیتے ہیں، وما نحن بمبعوثین، اور نہیں ہیں ہم دوبارہ اٹھائے جانے والے۔ دیکھیں، اور آگے ان کے قوم کے سرداروں نے یہ تک دعویٰ کر دیا کہ جو سو ہماری زندگی تو بس یہی دنیا کی زندگی ہے، اسی میں ہم مرتے ہیں، اسی میں ہم جیتے ہیں، اور دوبارہ ہم اٹھائے نہیں جائیں گے۔ یعنی کیونکہ وہ قوم کے سرداران آخرت پر ایمان نہیں رکھتے تھے، تو انہوں نے جو نبی اور رسول دعوت دے رہے تھے اس کے مقابلے میں، اس کے خلاف میں لوگوں کے اندر پروپیگنڈا کیا، اور پہلے تو سوالیہ طور پہ کہا کہ کیا وہ تم کو اس طریقے سے ڈراتا ہے، اس طریقے سے تم سے وعدہ کرتا ہے کہ تم جب مر کے ہڈیاں بن جاؤ گے تو تم دوبارہ اٹھائے جاؤ گے، یہ تو بہت دور کی بات ہے، ناممکن بات ہے۔ پھر سٹریس کرتے ہوئے کہا کہ بھئی ہماری تو یہی دنیا کی زندگی ہے، اسی میں ہم جیتے ہیں، اسی میں ہم مرتے ہیں، ہم دوبارہ اٹھائے نہیں جائیں گے۔ جیسے کہ آج افسوس کی بات ہے، اچھا یہاں پر وہ عقیدہ کفار کا، مشرکین کا تھا، اب ذرا مسلمان بھی اپنے اندر جھانک کر دیکھ لیں، اپنے اندر کے عقیدوں کو دیکھ لیں۔ اگرچہ کہ زبان سے ہم کہتے تو ہیں، ہم ایمان لے آتے ہیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر اور اللہ کے سامنے کھڑے ہونے پر، حساب کتاب پر، جنت پر، جہنم پر، لیکن کیا واقع ہمارا ایمان ویسے ہی ہے جیسے ہونا ہے یا نہیں؟ تو انہی کی روش ہے، ہم نے بھی یہی سمجھ رکھا ہے کہ بھئی ہم تو یہی تو دنیا ہے، اسی میں جیتے، اسی میں مرتے ہیں، ہم نے کسی کو دیکھا تو نہیں دوبارہ زندہ ہوتے ہوئے، تو یہ سب کچھ کہنے کی باتیں ہیں، یہ سب فلسفی کی باتیں ہیں، کس نے دیکھا مرنے کے بعد کیا ہوتا ہے، کس کو پتا ہے؟ جیسے کہ اکثر عوام الناس بلکہ ہنسی مذاق میں اور کبھی کبھی تو اسی طریقے سے ہنس کر اڑا دیتے ہیں کہ جب لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے کہ دیکھو اللہ سے ڈرو، جہنم ہے، جہاں جنت ہے، اور اسی طریقے سے مرنے کے بعد حساب کتاب دیا جانا ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ بھائی وہ سب بات کی باتیں ہیں، وہ کس نے دیکھا، کیا دیکھا، وہ جب ہوگا تب دیکھیں گے۔ تو در حقیقت میں اس طریقے سے کہنے والا، اس کا ایمان بھی آخرت پر نہیں ہوتا ہے یا کمزور ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ اس طریقے کی باتیں کرتا ہے۔ اور اگر یہی ایمان رہا تو ظاہر بات ہے کہ اب ہمارا ایمان آخرت پر کمزور ہے، جس کی وجہ سے اللہ کے پاس گرفت ہو سکتی ہے۔ اور آخرت پر جب تک کہ ہمارا ایمان مضبوط نہیں ہوگا، ہم نیک اعمال بھی نہیں کریں گے۔ کیوں کہ دنیا میں انسان نیک عمل کرتا کیوں ہے؟ اس کا اجر تو اس کو دنیا میں نہیں ملتا ہے۔ ابھی جیسے ابھی 2-4 دن کے بعد رمضان آئے گا، رمضان المبارک میں انسانوں کو عام طور پہ جو گرمی کے دنوں میں سختی، گرمی دنیا روزے کے جو سختی ہوتی ہے اس کو برداشت کرنا پڑتا ہے، کھانے پینے سے رکنا ہے، اور جو سو انسان یہ مشقت کیوں برداشت کرتا ہے؟
क्यों कि अल्लाह से उम्मीद रखता है कि अल्लाह ताला हमको आखिरत में इसका बदला देगा। तो यही, दुनिया में तो उसका कोई बदला नहीं मिल रहा उसको, दुनिया में तो बज़ाहिर उसको तकलीफ हो रही है, मुसीबत हो रही है, खाने पीने से रुक रहा है, अपने ख्वाहिशात से रुक रहा है। तो जब तक कि उसका ईमान मजबूत नहीं है आखिरत पर, और ये उसको पक्का यकीन नहीं है कि यकीनन इस मुश्किल और तकलीफ और जो कुछ मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ, इसका बदला अल्लाह ताला मुझको क़यामत में देने वाला है, मरने के बाद आखिरत में देने वाला है। और अगर मैंने ये इस दुनिया की मुसीबत को नहीं उठाया, यानी सेहतमंद रहते हुए, शरई कोई उज़ुर नहीं होने के बावजूद भी अगर मैंने रोजे नहीं रखा, तो अल्लाह ताला मेरी गिरफ्त कर सकता है, मुझको पकड़ सकता है। और वो पकड़ भी दुनिया में नहीं होती है, आम तौर पर वो आखिरत में ही होती है। तो जब तक कि हमारा ईमान आखिरत के बारे में मजबूत नहीं होगा, फिर हम कोई नेकी भी सही तरीके से नहीं कर पाएंगे और किसी गुनाह से भी नहीं बच पाएंगे। तो जितना इंसान का ईमान और अकीदा मजबूत होता है आखिरत के बारे में, फिर उतना ही इसको नेक अमाल करने में आसानी होती है और बुराई से बचने में आसानी होती है। क्यों कि दुनिया में अगर कोई इंसान देखे ना देखे, अल्लाह हमको देख रहा है, तो फिर इंसान जो सो बुराई करने से रुक जाता है। और जब इंसान का यह यकीन मजबूत हो कि दुनिया में मैं जो भी अमल करता हूं, चाहे अच्छा हो या बुरा हो, दुनिया में उसका अजर मिले ना मिले, आखिरत में जरूर मुझको उसका अजर मिलेगा, उसका हिसाब किताब होगा। तो जब इसका इंसान का इस पर ईमान मजबूत होता है, तो फिर इंसान बुराइयों से बचता है और नेकियां करने में सबकत करता है। तो बहरहाल उसकी कौम ने भी यही कुछ कहा, और कहा कि ऐसा नहीं है कि हम दोबारा उठाए जाएंगे। इन हुआ, नहीं है वो, इल्ला रजूलन, एक आदमी, इफ्तरा अलल्लाहि, बांधता है अल्लाह पर, कज़िबन, झूठ, वमा नहनु लहू, और नहीं है हम उसके लिए बेमोमिनीन, ईमान ले आने वाले। यानी और आगे उन लोगों ने कहा ये जो रसूल है वो तो सिर्फ एक इंसान है जो अल्लाह पर झूठ बांध रहा है, और हम जो सो उसके ऊपर ईमान लाने वाले नहीं है। मतलब क्या है कि ये जो कहता है कि मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाएंगे, तो दर हकीकत में ये बात झूठ है जो वो अल्लाह पर घड़ रहा है। हालांकि हकीकत को, गलत को सही बताने की कोशिश कर रहे थे उनके कौम के लोग। खाला, इसने कहा, रब्बी इंसुरनी, ए मेरे रब मेरी मदद फरमा, बिमा कज़्ज़बून, इस पर जो वो झुटलाते हैं। अब वो कौम का जो नबी है और क्या करेगा, जब देखा कि जो सो तबलीग करने के बावजूद भी उनके जो कौम के बड़े लोग हैं वो अवाम उन्नास को इस तरीके से बहका रहे हैं, और जो कौम को बता रहे हैं उसके खिलाफ बताते हैं। वो कौम को वो कहते हैं कि एक अल्लाह की इबादत करो, वो जो सो शिर्क करते हैं और कुफ्र करते हैं। और वो जब कहते हैं कि देखो तुम मरने के बाद दोबारा जिंदा होंगे, तो कौम के बड़े लोग कहते हैं कि नहीं, बोले ये तो बहुत दूर की बात है, ऐसा कुछ भी नहीं है, हम इसी दुनिया में जीते हैं, हम इसी दुनिया में मरते हैं। तो इस तरीके से जब लोग जो सो उनकी दावत का अपोज कर रहे थे रसूल का, तो बहरहाल रसूल ने भी आखिरकार मजबूरन अल्लाह से दुआ की, ए मेरे रब मेरी मदद कर, इस सबब के इन लोगों ने मुझको झुटलाया। यानी एक आखिरी बात होती है जब हम नबी जो सो नबी और रसूल जो होता है वो थक जाता है और उसको यकीन हो जाता है कि अब लोग मानने वाले नहीं हैं, तो अल्लाह से अल्लाह के अजाब का दुआ करता है। खाला, इसने फरमाया, अम्मा खलीलन, बस बहुत जल्द, लयुस्बिहुन्ना नादिमीन, वो बहुत जरूर जो सो बहुत जल्द जो सो नादिम होने वाले और पछताने वाले हो जाएंगे। यानी जब रसूल ने दुआ मांगी तो अल्लाह ताला ने कहा कि बस बहुत जल्द ही जो सो वो जरूर जो सो नादिम होने वाले और पछताने वालों में से हो जाएंगे। फ़ाख़ज़तहुमुस्साइहतु, बस उन्हें पकड़ लिया एक चिंगार ने, बिलहक़ी, मैंने बिल्कुल वादे के मुताबिक, हक के साथ, वजअलनाहुम गुसाअन, बस उन्हें कर दिया कूड़े करकट के मानिंद, फबौदन, बस दूरी है, लिल कौमिल ज़ालिमीन, जालिम कौम के लिए। यानी अब जब नबी ने और रसूल ने दुआ कर ली तो अल्लाह ताला ने कहा कि बहुत जल्द ये जो सो पछताने वाले हो जाएंगे। उसके बाद अल्लाह का अजाब आ गया, वो इस तरीके के जोर की चीख आई और उनको पकड़ लिया, और वो बिल्कुल यानी जो वादा किया गया था उसके मुताबिक वो होके रही, और उनको कूड़ा करकट के मानिंद कर दिया। यानी पूरी जिंदा कौम जो थी, चलती फिरती खाती पीती जो कौम थी, उसको सिर्फ एक जोर की चीख आई तो पूरे के पूरे तहस नहस हो गए। जैसे कि कोई सैलाब वगैरह आने के बाद जब इंसान देखता है कि बहुत सारा कचरा वगैरह सब कुछ लेकर आता है सैलाब, और जब पानी चला जाता, पानी उतर जाता, तो उसके बाद वो कूड़ा करकट ही बाकी रह जाता है। तो उस तरीके से उस कौम को, उस कौम के घरों को, सब कुछ तमाम को अल्लाह ताला ने बर्बाद करके रख दिया। और वो जो सो फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि
دوری ہے، پھٹکار ہے ظالم قوم کے اوپر۔ تو ایسا ہوا ہے، اس کے بعد جو قوم آئی ان لوگوں نے بھی جب ایمان نہیں لایا تو آخر کار جا کر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا اور اس قوم کو بھی سفید ہستی سے مٹا دیا گیا۔ ثم انشانا من بعدہم، پھر ہم نے پیدا کیا ان کے بعد قرون آخرین، اور امتوں کو، دوسری قوموں کو۔ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کا سلسلہ چلتا آیا ہے۔ نوح علیہ السلام کی قوم کو جب ہلاک کر دیا، کچھ لوگوں کو بچایا، پھر اس کے بعد پھر ایک قوم تیار ہوئی، اس میں ایک رسول کو بھیجا، ان لوگوں نے بھی جب بربادی، ان لوگوں نے بھی جب نہیں مانا تو اس قوم کو بھی ہلاک و برباد کر دیا گیا۔ اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ اس کے بعد ہم نے اور دوسری قوموں کو تیار کیا اور ان کو بھیجتے رہا۔ تو یہ سلسلہ اللہ کے طرف سے چلتا رہا جب تک کہ وہ قوم کے پاس رسول آ جاتے، رسول ان کو آ کے سمجھاتے، ان کو دعوت دیتے، پھر وہ قوم اگر نہیں مانتی تو اس قوم کو، پوری کی پوری قوم کو ہلاک کر دیا جاتا، رسول کو اور جو لوگ ان کے اوپر ایمان لائے ان کو نکال لیا جاتا وہاں سے، باقی کی قوم کو تباہ و برباد کر دیا جاتا۔ ما سبقو، نہیں انہوں نے سبقت کیا، من امتن، کوئی امت، اجلہا، اپنے وقت مقررہ کا، یعنی جو وقت ان کا ہے اس سے سبقت نہیں کیا، وما یستاخرون، اور نہ ہی وہ پیچھے رہ گئے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی قوم کو ایسا نہیں ہوا کہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے وقت مقرر کیا تھا اس سے یا تو آگے بڑھ جائے یا پیچھے رہ جائیں۔ مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ہی دنیا کو بنانے سے پہلے جب تقدیروں کو لکھا، اسی وقت میں اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا تھا کہ کب کس قوم کو لے آنا ہے اور اس قوم کو کتنا وقت دینا ہے، اس کے بعد کب ان کو ہلاک کر دینا ہے۔ تو یہ سب کچھ پہلے سے ہی لکھا ہوا تھا دنیا کو پیدا کرنے سے پہلے، اور جیسے اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں لکھ کے رکھا تھا ویسے ہی وہ پورے کے پورے ان کے حالات ہوتے رہے۔ ان میں سے کسی کے اندر یہ اختیار نہیں تھا کہ یا تو وہ قوم جو سو جلدی کرے یا پھر پیچھے رہ جائے۔ یعنی جو اللہ نے وقت مقرر کر کے رکھا تھا وہ وقت پر وہ قوم آئی، وہ وقت پر ان کو عذاب دیا گیا، اور وہ قوم جو سو نہ ہی آگے ہٹ سکی نہ ہی پیچھے ہٹ سکی اللہ کے عذاب سے۔ تو یہ سب کچھ اللہ کے پاس سے پہلے سے ہی لکھا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ نے طے کر کے رکھا تھا، اور اسی کے مطابق سب کچھ کام ہوتا رہا ہے۔ ثم ارسلنا، پھر ہم نے بھیجا، رسولنا، ہمارے رسولوں کو، تترا، ایک کے بعد ایک، کلما جاء، جب بھی آتے، امتن رسولہا، کسی امت میں، کسی قوم میں اس کا رسول، کذبوہ، انہوں نے اس کو جھٹلا دیا، فاتبعنا، پھر ہم نے پیچھے لگا دیا، بعضہم علی بعض، ان میں سے بعض کو بعض کے اوپر، وجعلناہم، اور ہم نے بنا دیا انہیں، احادیث، قصے، کہانی، افسانے، فبعدا للقوم، پس دوری ہے، بربادی ہے اس قوم کے لیے، لا یؤمنون، جو ایمان نہیں لے آتی ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں اب اللہ تعالیٰ اس کے بعد بہت ساری قوموں کا ذکر کر دے رہے ہیں اجمالی طور پر، کہ اس کے بعد ہم نے جتنی بھی قوموں کے اندر جو ہم نے طرح اور ایک کے بعد ایک جو سو رسولوں کو ان کے درمیان میں بھیجتے رہے، یہاں تک کہ جب کسی قوم کے اندر اس کا رسول آتا تو جو سو ہم ان کے اندر ایک کو دوسرے کے اوپر لگا دیتے تھے، اور ان کو ایک یعنی افسانوں کے اندر، یعنی افسانے اور قصوں کے چاروں بنا کے رکھ دیا، اور بربادی ہے، تباہی ہے اس قوم کے لیے جو ایمان نہیں لے آتی ہے۔ تو جیسے میں نے کہا نا، ایک کے بعد ایک قوم آتی رہی، وہ ان کو مہلت دیتا گیا اللہ تعالیٰ، اور ان کے اندر جب نبی اور رسول دعوت پوری کر دیے اور لوگ ایمان نہیں لاتے تو اللہ تعالیٰ اس قوم کو ہلاک اور برباد کر دیتا۔ جیسے کہ ہم نے تھوڑا تھوڑا واقعات سن چکے تھے، قوم سمود، قوم عاد، قوم صالح، اور اسی طریقے سے دوسری قوموں کا جو واقعات تھے، ان تمام کے اندر یہی کچھ ہوتا رہا کہ اللہ تعالیٰ انبیاء اور رسول کو بھیجتے رہے، لیکن وہ قوم جب نہیں مانتی تھی تو اس کے بعد اس قوم کو ہلاک و برباد کر دیا گیا۔ ہر ایک قوم کو الگ الگ طریقے کے عذاب سے، کسی کو چنگاڑ کے ذریعے سے، کسی کے اوپر زلزلہ آیا، کسی کے اوپر جو سو زوردار آندھی آئی، تو اس طریقے سے بہرحال اللہ تعالیٰ نے ہر ایک قوم کو ہلاک کر دیا۔ ثم ارسلنا، پھر ہم نے بھیجا، موسیٰ و اخاہ ہارون، موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو، بآیاتنا، ہماری آیتوں کے ساتھ، وہ سلطان مبین، اور روشن اور
کھلے دلائل کے ساتھ. دیکھیں اس کے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ یہ جو پہلے انبیاء کو اور رسولوں کو بھیجتا رہا اور ان قوموں کو ہلاک کرتا رہا، یہاں تک کہ ہم نے بھیجا موسیٰ اور ان کے بھائی ہارون کو ہماری نشانیوں کے ساتھ، یعنی ہماری نشانیوں اور روشن دلائل کے ساتھ. تو پتہ کیا چلا، موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے پہلے تک جتنے قومیں تھیں ان کے اندر جتنے رسول آئے اور اس کے بعد جب وہ ایمان نہیں لائے تو ان تمام قوموں کو ہلاک و برباد کر دیا گیا، پوری قوم کو ہلاک کر دیا گیا موسیٰ علیہ السلام کی قوم تک. موسیٰ علیہ السلام سے لے کر ہماری قوم تک اب اللہ تعالیٰ نے پوری قوم کو ہلاک کرنا بند کر دیا ہے، کیونکہ اب یہ آخری قومیں ہیں. کیونکہ موسیٰ علیہ السلام جو سو ان کے بعد عیسیٰ علیہ السلام آئے، عیسیٰ علیہ السلام کے بعد اب جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو بہرحال موسیٰ علیہ السلام کی قوم جو بنی اسرائیل ہے، جس کو آج یہودی کہتے ہیں، جو آج بھی باقی ہے، اگرچہ کہ یہودیوں نے جو سو موسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد، بلکہ موسیٰ علیہ السلام کے موجودگی میں بھی بہت ہی کم لوگ ان کے اوپر ایمان لائے تھے، اور موسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد بھی ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ویسے نہیں ہلاک کیا جیسے کہ پہلی قوموں کو ہلاک کیا. یہاں تک کہ پھر عیسیٰ علیہ السلام آ گئے. عیسیٰ علیہ السلام پر بھی کچھ لوگ تو ایمان لے آئے، یہودیوں میں سے کچھ لوگ ایمان لائے، اکثریت ان پر ان کا انکار ہی کرتی رہی. اس کے بعد بھی جب اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں میں اٹھا لیا تو نصارہ کو جو سو پوری طریقے سے ہلاک نہیں کیا، یہاں تک کہ آخری قوم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کو اب اللہ تعالیٰ نے، بلکہ اس قوم کے ساتھ تو اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ان کو پہلے جیسی قوموں کے جیسا پوری کی پوری قوم پر عذاب نہیں آئے گا، کیونکہ اب یہ قیامت تک یہی قوم باقی رہنے والی ہے. تو لہٰذا ان کے اندر سے ہو سکتا ہے ان کے گناہ اور غلطیوں پر اللہ تعالیٰ چھوٹے چھوٹے عذاب کے طور پر اور آزمائشوں کے طور پر کوئی مصیبتیں تکلیفیں ڈالے، لیکن پوری کی پوری قوم کا اللہ تعالیٰ ہلاک نہیں کرے گا یہاں تک کہ قیامت برپا ہو جائے. اور قیامت برپا کب ہوگی؟ جب ایمان لانے والوں میں سے سب کے سب ختم ہو جائیں گے اور صرف کافر باقی ہو جائیں گے، اس وقت میں اللہ تعالیٰ قیامت کو برپا کرے گا. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی کو نشانیاں اور روشن دلائل کے ساتھ بھیجا، الی فرعون کے طرف، وملئہ اور اس کے سرداروں کے طرف، فاستکبروا پس انہوں نے تکبر کیا، وکانوا اور وہ تھے قوماً عالین جو کہ سرکش قوم تھی. یعنی اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو آیتیں اور روشن دلائل دے کر فرعون اور اس کے سرداروں کے طرف بھیجا، تو ان لوگوں نے تکبر کیا اور وہ جو سو سرکش قوم تھی. یعنی ان لوگوں کے اندر غرور اور تکبر بہت زیادہ تھا اور انہوں نے اس تکبر کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو انکار کیا. وقالوا پس انہوں نے کہا انؤمن کیا تم ایمان لے آتے ہو لبشرین دو انسانوں کے لیے مثلنا ہمارے ہی جیسے، وقومہما اور ان کی قوم لنا ہمارے لیے عابدون وہ ہمارے غلام ہے. یعنی اب ان کے سرداران نے کیا کہا، وہ بولنے لگے کہ کیا تم ان دو انسانوں کے اوپر ایمان لے آؤ گے ہمارے ہی جیسے، یعنی یہ دو انسان جو ہے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام ہمارے ہی جیسے انسان ہیں، تو کیا تم ایسے ہی انسانوں کے اوپر ایمان لے آؤ گے جبکہ ان کی قوم جو سو ہمارے غلام ہے. یعنی بنی اسرائیل جو ہے نا، وہ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام بنی اسرائیل میں سے ہی تھے. تو بنی اسرائیل کو فرعون نے جو سو غلام بنا کے رکھا ہوا تھا، ان کو تکلیفیں دیتا تھا. تو یہ جو فرعون کے لوگ تھے، اس کے سردار کے لوگ تھے، ان لوگوں نے کہا کہ کیا تم، یعنی ایک دوسرے کو کہنے لگے اور اپنی قوم کو ڈرانے لگے کہ کیا تم ایسے دو انسانوں کے اوپر ایمان لاؤ گے جو ہمارے ہی جیسے ہیں اور ان کی قوم تو ہماری غلام ہے. تو اس طریقے سے ان لوگوں نے اپنی قوم کو دور رکھنے کی کوشش کیا. فَكَذَّبُوهُمَا پس ان دونوں کا جھٹلایا. فَكَانُوا مِنَ الْمُهْلَكِينَ پس وہ تھے ہلاک ہو جانے والے. یعنی موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو قوم کے سرداروں نے جھٹلایا، پس وہ ہلاک ہو جانے والوں میں سے تھے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ اور تحقیق ہم نے عطا کیا موسیٰ علیہ السلام کو الکتاب لعلہم یہتدون کہ شاید وہ ہدایت پالیں. یعنی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا فرمایا تاکہ جو سو ان کی قوم ہدایت پالے. یعنی اللہ تعالیٰ نے کتاب بھی ان کی طرف نازل کر دیا تاکہ قوم ہدایت پائے. وَجَعَلْنَا اور ہم نے بنا دیا ابن مریم علیہ السلام کے بیٹے کو، وَأُمَّهُ اور اس کی ماں کو، آیتن نشانیاں، وَأَوْحَيْنَاهُمَا اور ہم نے انہیں وحی کی،
औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वजअलना इब्न मरियम, और हमने बना दिया इब्न मरियम को, व उम्महु, और उसकी माँ को, आयतन, आयत निशानी, व औहैनाहुमा, और हमने उन्हें ठिकाना दिया, इला रब्वतिन, एक ऊंचे टीले की तरफ, ज़ाता खरनिन, जो सो ठहरने का मुकाम, व मईन, और जारी पानी। यानी अब अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम के बाद अब ईसा अलैहिस्सलाम की जो बात है उसको मुख्तसर अंदाज में कह रहे हैं कि हमने इब्ने मरियम यानी मरियम के बेटे, क्यों हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मरियम के बेटे कहा जा रहा? क्योंकि जैसे कि हम जानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम के वालिद कोई नहीं थे। अल्लाह ताला ने मोजिजातन हजरत मरियम जो कि शादीशुदा नहीं थी, बगैर शादी के अल्लाह ताला ने उनको बेटा अता फरमाया था। इसीलिए उनको जो सो उनके बेटे को माँ की तरफ निस्बत की जा रही है, इब्ने मरियम यानी मरियम का बेटा। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो कि मरियम के बेटे हैं उनको और उनकी माँ को हमने निशानी बना दिया, और हमने उन्हें ठिकाना दिया यानी रहने के लिए जगह दी एक ऊंचे टीले के ऊपर, यानी जैसे कि एक ऊंचा मुकाम होता है, प्लेट्यू वगैरह जो ऐसा होता है उस जगह पर, और हमने उन्हें जारी पानी भी जारी कर दिया, यानी उनके लिए खाने पीने का इंतजाम कर दिया और उनको रहने के लिए जगह भी अता फरमा दी। तो बहरहाल अब अल्लाह ताला यहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया, फिर मुख्तसर जो सो ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में भी कह रहे हैं। तो ये सारा का सारा वाक़यात बयान करके मुसलमानों को यही कुछ अल्लाह ताला नसीहत देना चाहते हैं कि देखो पहली कौमों ने अपने अपने अंबिया और रसूल को झुटलाया तो हमने उनको गिरफ्त किया, हमने उनकी सजा दिया। और ये कि ठीक है मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम के कौम के लोगों ने भी अगर झुटलाया तो उनको तो पूरी तरीके से हलाकत नहीं किया गया, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब ये तो नहीं है कि इनको पकड़ नहीं होगी, बल्कि इनकी पकड़ कैसी होगी? क़यामत में होगी। जो बनी इसराइल थे, जो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम थी, फिर उसके बाद नसारा जो कि ईसा अलैहिस्सलाम की कौम है, उसके बाद ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कौम आज हम है, हम में से भी जो लोग ईमान नहीं लाते हैं या ईमान पर इस तरीके से ईमान नहीं लाते जैसे लाने का तकाजा है, तो दुनिया में तो शायद इनको पूरी तरीके से अल्लाह ताला हलाक नहीं करेगा, लेकिन कल क़यामत में जरूर जरूर इनसे हिसाब लेगा, और इनका हिसाब ज्यादा सख्त होगा। वो इसलिए कि इनको तो पूरी पहले कौमों के वाक़यात बयान कर दिया अल्लाह ताला ने, और नसीहतें दे दिया और डरा दिया। यानी इस कुरान में देखिए हमको ये सारे के सारे पहले कौमों के वाक़यात कहीं पर मुख्तसर, कहीं पर तफसील के साथ अल्लाह ताला जो बयान कर रहा है, मकसद क्या है? मकसद यही है कि पहली कौमों ने ये गुनाह किए तो हमने उनको इस तरीके से हलाक कर दिया। तो हमारे पास जब पूरी कौमों के पहले पूरे कौमों की मिसालें मौजूद है, उनके गुनाहों की लिस्ट भी मौजूद है, और उन्होंने कैसे गुनाह किया तो अल्लाह ने उनको कैसे सजा दिया, तो क्या अब हमको जो सो उससे डरना नहीं चाहिए? आज मुसलमानों के अंदर अफसोस की बात है कि सिवाय उनके जिनको अल्लाह ताला ने महफूज रखा है, लेकिन आज मुसलमानों के अंदर अक्सरियत के अंदर वो पूरे कौमों की जो पिछली कौमों के जो खास खास गुनाह थे, मिसाल के तौर पे कौम लूत अलैहिस्सलाम के खास गुनाह ये था कि वो लवातत में शिकार थे। उसी तरीके से जो सो नूह अलैहिस्सलाम की कौम में ये था कि वो शिर्क ज्यादा किया करते थे। कोई कौम में जो सो नापतोल में कमी किया करते थे। तो इस तरीके से एक एक कौम की एक एक खास खुसूसियत थी या गुनाहों में जो वो मुमताज थे। लेकिन आज अफसोस की बात है कि इस उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक्सरियत जो है वो पूरी कौमों के पूरे गुनाह इनमें जमा हो गए। आज हमारी कौम में देखें, क्या धोखेबाजी नहीं है? क्या नापतोल में कमी नहीं है? बहुत ज्यादा है। हमारी इस कौम में लवातत जैसी बुराई और बेहयाई नहीं है? बहुत ज्यादा है। उसी तरीके से शिर्क के बारे में देख लें, क्या शिर्क ये कौम शिर्क में मुब्तला नहीं है? अक्सरियत जो सो शिर्क में मुब्तला है। तो बहरहाल पहली कौमों के वाक़यात, उनके हालात और उनके ऊपर जो सजाएं आई थी, उन सब का जिक्र कर देने के बावजूद भी आज इस कौम के अंदर वो सारे गुनाह और बीमारियां मौजूद है। वजह क्या है? वजह यही है कि हमने कुरान को ना समझा, ना उस पर गौर किया, और हमारे बुरे मौलवी लोगों ने भी जो सो हमको इससे दूर ही रखा और किस्से कहानियों में झूठे वाक़यात में ऐसे मगन कर दिया और ऐसे झूठे वादे कर दिया कि जन्नत तो तुम्हारी ही है, तुम मरने के बाद सीधा जन्नत में चले जाओगे और फला। तो इस धोखे ने, शैतान ने भी फिर पूरा काम किया। तो हम इस धोखे के अंदर रहे और ये समझ गए कि हम तो मुसलमान खानदान में पैदा हुए, मुसलमान हैं तो जन्नत में हम जाएंगे ही जाएंगे। अगर ऐसा होता तो फिर अल्लाह ताला जो सो ये सारे वाक़यात को हमारे सामने बयान नहीं करता। ये पहले कौमों के वाक़यात को बयान करने का मकसद यही है कि उन कौमों में वो गुनाह थे तो हमने उनको हलाक किया, तो वही गुनाह आज इस उम्मत के अंदर हो जाए। बल्कि एक कौम का जो सारे कौमों के जो
खास गुनाह थे वो पूरे के पूरे हमारे इस कौम के अंदर इकट्ठा हो गए, तो फिर इस कौम के ऊपर अल्लाह ताला का कितना गुस्सा भड़केगा, कितना अजाब आने का यह अंदाजा करें। लेकिन ये अल्लाह का फजल है कि अल्लाह ताला फौरन गिरफ्त नहीं कर रहा, इनको ढील देते रहता है इनके मौत तक। तो अगर हमको उस हकीकत का पता चल गया, अंदाजा हो गया, तो हम मरने से पहले अपने अपने गुनाह और गलतियों से अगर तौबा कर लें, सच्ची तौबा कर लें, तो यकीनन अल्लाह ताला माफ करने वाला है। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कल जुमा है तो हम जो हफ्तावार छुट्टी करेंगे, कल इंशाअल्लाह शनिचर के दिन दोबारा क्लास होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।